बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, पाकिस्तान के अंदर जिस तरह से अभी तक सहाफ़ियों के ऊपर केस पर केस बनते जा रहे हैं, चाहे वो इमरान रियाज़ हो या मोइन पीरज़ादा हो या फिर शहबाज गिल हों, ये वो लोग हैं जिनके ऊपर अभी भी 2-2, 4-4, 6-6 एफ़आईआर दर्ज हुई हैं। एफ़आईआर का मतन क्या होता है ये तो है, आप पहले से भी जानते हैं कि पाकिस्तान में सिर्फ तज़लील के लिए, दूसरे शख्स की इज़्ज़त नफ्स को मजरूह करने के लिए ऐसे मतन एफ़आईआर के अंदर लिखे जाते हैं जिससे सिर्फ हंसी आती है और ये लगता है कि ये एफ़आईआर नहीं है बल्कि ये कोई भोंगा किस्म का मजाक है। लेकिन इस एफ़आईआर से या इन चीज़ों से जो चीज़ सामने आती है वो ये है कि नंबर एक, पाकिस्तान के अंदर जो इस्टेब्लिशमेंट है वो अभी तक के उस रवैये के अंदर या उस ग्राफ में नहीं आई जिसमें ये कहा जा सके कि वो किसी न किसी हवाले से अपनी सोच या रवैये में तब्दीली ला रहे हैं। दूसरी बात, इससे ये अंदाज़ा आसानी से लगाया जाता है कि मरियम बीबी जो आजकल पंजाब के अंदर स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटीज़ के तलबा को बाकियों को छुट्टी देकर चंद एक जो अपने किसी रिश्तेदारों के हवाले से जानने वाले होते हैं या वहाँ पर ऐसे जो ब्यूरोक्रेट्स हैं उनके बच्चे अगर स्कूलों के अंदर, कॉलेज, यूनिवर्सिटियों के अंदर हैं या उनके ताल्लुक़ वालों के हैं तो उनको रोक कर ज़बरदस्ती उनके ऊपर प्रोग्राम किया जाता है और फिर ऐसे झूठ बोले जाते हैं कि मैं आपकी माँ हूँ, मैं आपके लिए ख्याल रखूँगी, और फिर ये कि जी आपने 5 साल तक इसी तरह का साथ देना है। ये वो चीज़ें हैं कि इससे लगता ये है कि मरियम जिसके ऊपर बात करना या कोई दानिश्वर या कोई शख्स अगर उस शख्स मरियम नवाज़ के ऊपर बहस करे तो लगता ये है कि वो शख्स का लेवल अपना इतना लो है कि वो किस शख्स के ऊपर बात कर रहा है जिसका ना कोई विजन है, ना नज़रिया है, ना सोच है, ना बात है। मुझे ये समझ नहीं आती कि किस तरह से लोग कहने वाले कहते हैं कि जी वो बहुत अच्छा कैरी करती है, वो बहुत अच्छा तकरीर करती है। अगर गालियाँ देनी हैं, बदतमीज़ी करनी है तो शायद कि हमसे ज़्यादा अच्छी तकरीर कोई ना कर सके। किसी को जो मुंह में आए वो कह दो, ये अगर तकरीर का म्यार है, ये अगर इंटेलेक्चुअल का म्यार है तो फिर शायद मरियम नवाज़ अच्छी हो। लेकिन बात दूसरी तरफ चली गई। कहना ये था कि इससे ये अंदाज़ा होता है कि रियासत अभी तक अपने उस स्टांस पे खड़ी है जो 8 फरवरी में थी, जो फिर 9 फरवरी में थी, फिर उसके बाद 9 मई में थी, फिर ये जो 26 नवंबर के हवाले से जो मामला हुआ, गोली क्यों चलाई, इस हवाले से अपनी रियासत अभी उसी जगह पे है। लेकिन दूसरी तरफ ये कहा जाए कि जब किसी शख्स को अपना अंजाम नज़र आ जाए, उसे पता चल जाए कि मैंने ये काम करना है, इसके बदले में ये मुझे लॉस होगा और ये मुझे नुकसान होगा। ज़्यादा से ज़्यादा कोई शख्स ये कहता है कि मैंने अगर जॉब छोड़ दी तो इससे क्या होगा, ज़्यादा बेरोज़गार होऊंगा और उसके बाद मेरा निज़ाम इस तरह से चलता रहेगा, भूखा तो नहीं मरूंगा, तो वो बड़ा बहादुर होता है। या कोई शख्स ये कहता है कि मैंने अपने गाँव के अंदर वडेरे या किसी शख्स के आगे बिगड़ गया हूँ तो ज़्यादा क्या करेगा, वो बाईकाट कर देगा, मुझे तनहा कर देगा, तो इससे मैं गुजारा कर लेता हूँ। जब कोई शख्स अपनी उस अंजाम को या अपना जो नज़रिया, जो सोच, जो ख्याल होता है उसके ऊपर वो समझ जाता है, कैलकुलेट कर लेता है कि इसका मुझे शॉर्ट टाइम में क्या फ़ायदा, नफ़ा और नुकसान है और लॉन्ग टर्म में क्या है, क्या इससे मैं ज़िंदा रह सकता हूँ या इससे मैं मर सकता हूँ। जब वो ये डिसाइड कर ले तो फिर वो ना डर भी होता है, बहादुर भी होता है और नो कम्प्रोमाइज़ भी होता है। और इमरान खान को जब ये पता है कि इस वक्त जिस जगह पे मैं हूँ ये आखिरी स्टेज, यानी इससे आगे सिर्फ जैसे उसने अभी बात करते हुए सहाफ़ियों से ये कहा कि जाओ अपने बादशाह से ये कह दो कि रोज़ाना मैं वो सामने देखता हूँ और इससे आगे कुछ भी नहीं है, और वहाँ पर वही जाता है जिसे अल्लाह लेकर जाता है। यानी कि वो मतलब इमरान खान का ये था कि वो फांसी घाट कहते हैं कि जहाँ पर इमरान खान का वो कैद खाना है या वो कमरा है जिसमें इमरान खान को बंद किया हुआ है, तो उसके साथ ही फांसी घाट है। अल्लाह ताला इमरान खान के दुश्मनों को वहाँ ले जाए। तो उसने ये कहा कि इससे आगे क्या है, तो इट्स मीन कि इमरान खान ये समझ चुका है ये मेरा नज़रिया है, ये मेरा स्टांस है और मैं इस कौम, इस मुल्क की खातर खड़ा हूँ।
اگر کسی نے بہت زیادہ طاقت کا استعمال کیا تو مجھے پھانسی دے گا، اور اس کے بعد اس کا خوف ختم ہے، اور جس کی وجہ سے یہ ساری کی ساری ریاست اسٹیبلشمنٹ جو منتیں بھی کر رہی ہے، جو NRO بھی مانگ رہی ہے، اور جو بار بار اتوار والے دن بھی عدالتوں کو کھول کر ان کے ساتھ میٹنگ ہو رہی ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ باہر وہ والی بات نہیں آتی جو اصل عمران خان کا نظریہ یا بات ہے، لیکن کہیں نہ کہیں سے کسی نہ کسی طرح سے وہ لیک ہوتی ہے۔ کہنے کا مقصد یہ کہ اس سے یہ اندازہ کر سکتے ہیں کہ کتنی بیوقوف ہے وہ ریاست اسٹیبلشمنٹ اور حکومت۔ اگر یہ کہا جائے کہ ریاست نے بھی یا اسٹیبلشمنٹ اور حکومت نے بھی اپنا ایک انجام دیکھ لیا ہوا ہے اور وہ اسی لیے اپنی اس میں ڈٹی ہوئی ہے، تو اس کا جواب یہ ہے کہ عمران خان کا جو نظریہ ہے وہ سیاستدان نہیں بلکہ ملک کے اندر ایک انٹلیکچوئل، ایک دانشور، ایک لیڈر کا نظریہ ہے۔ اگر عمران خان اس نظریے کے اوپر جان دیتا ہے تو لائف ٹائم وہ زندہ ہو جاتا ہے، تاریخوں میں زندہ رہے گا، اس کا نام دنیا میں ایسے لوگوں میں شامل ہوگا جنہوں نے تاریخ کے دھارے کو بدلنے کی کوشش کی ہے۔ اور دوسری طرف چاہے وہ اسٹیبلشمنٹ ہو، بیوروکریسی ہو یا حکومت ہو، یہ وہ لوگ ہیں جن کی ملازمت مدت چند سال ہے، زیادہ سے زیادہ 3 سال، 5 سال، 10 سال، اس کے بعد وہ عام آدمی ہو جاتا ہے، جیسے قاضی صاحب فائز ہے، یا پھر جو سابق جو چیف ریٹائرڈ ہوئے ہیں سارے وہ کہ وہ ہیں، یا اسی طرح سے بہت سے ججز ہیں، بہت سے آرمی ہیں، باجوہ ہو گیا یا دوسرے تیسرے، یہ بھی اپنے دور کے فرعون نہیں بلکہ طاقت اور اللہ کے بعد نہیں بلکہ یہ کہتے تھے کہ ہم ہی اللہ ہیں، اور آج آپ سب کے سامنے ان کی کتنی پاور ہے وہ سامنے ہے۔ تو اس لیے یہ جو اسٹیبلشمنٹ ہے یہ اگر یہ کہے جی کہ ہم بھی ڈٹے ہوئے ہیں اپنے نظریے پہ، تو ان کا نظریہ نہیں ہوتا۔ ان کا نام پھر میر جعفر اور میر صادق کی لسٹ میں آتا ہے۔ اس سے یہ لگتا ہے کہ عمران خان اپنی جگہ پہ جو جس طرح سے وہ ڈٹے ہوئے ہیں اس سے وہ پیچھے ہٹیں گے نہیں، کیونکہ وہ اس بات کو بہت اچھی طرح سے سمجھ چکے ہیں کہ یہ میرا آخری رستہ ہے، یہ میری آخری منزل ہے، اور وہ جو انجام ہے وہ مجھے قبول ہے، چاہے وہ پھانسی ہے، 10 سال کی سزا ہے، 20 سال کی سزا ہے، یا یہ کال کوٹھڑی ہے، وہ قبول ہے، اس سے پیچھے ہٹانا مشکل ہے۔ دوسری طرف مریم نواز جو جھوٹ ایسے ایسے بولتی ہے کہ ہم نے اس ملک کی تعمیر و ترقی کی، ہمارے آنے سے یہ ہو گیا، ہمارے آنے سے وہ بدل گیا، لیکن مجھے اس سے یہ سمجھ آئی کہ اصل میں مریم نواز کا بھی قصور نہیں ہے۔ انسان جب پیٹ بھر کے کھا لیتا ہے تو اسے ساری دنیا کے لوگوں کے پیٹ بھرے ہوئے لگتے ہیں، اسے غریب غریب نہیں لگتا، اسے غریب کی بھوک بھوک نہیں لگتی، اسے مجبور کی مجبوری نہیں نظر آتی، کیونکہ اسے خود مجبوری نہیں ہوتی۔ پروٹوکول آگے پیچھے آئیں بائیں شائیں، ٹک ٹاک دوسرا تیسرا سب کچھ بن رہا ہے، اور انہیں کیا پتہ کہ کون کیا کس لیول پہ ہے۔ دوسرا جو مریم نواز کے لیے یونیورسٹی، کالج یا کسی پروگرام میں کسی حال میں جو لوگ آتے ہیں، یہ عام آدمی نہیں ہے، یہ وہ لوگ ہیں، یہ عام آپ حلقے میں بھی آپ دیکھتے ہوں گے کہ کہیں نہ کہیں جب کسی طرح سے کوئی کال آتی ہے کہ جی آپ نے بندے جمع کرنے ہیں، تو جو حلقے کا MNA MP یا سیاستدان ہوتا ہے وہ بہت سے دوستوں یاروں سے بات کرتا ہے، کہتے ہیں یار فارمیلٹی کے لیے چلے جاؤ، ایسے ہی آ جاؤ، آپ کو پک اینڈ ڈراپ دے دیں گے، آج کو دہاڑی دے دیں گے، آپ کے لیے کچھ بھی نہیں ہوگا۔ پھر وہ رشتہ داروں کو، دوستوں کو کالیں کرتا ہے، اور وہ جو اس کے ساتھ کے بینیفیشری ہوتے ہیں وہ پھر اپنے بانجے بانجیاں بتیجے اس طرح سے چھوٹے موٹے کو کال کر کے وہاں جمع کر لیتے ہیں۔ تو مریم نواز کے جو استقبال کے لیے لوگ آتے ہیں وہ زیادہ تر وہ لوگ ہوتے ہیں جو کسی نہ کسی حوالے سے بینیفیشریوں کے رشتہ داری میں یا تعلق داری میں ہوتے ہیں۔ تو یہ ہے پاکستان کے اندر سیاست کا معیار، اور اس معیار سے آپ اندازہ کر لیں کہ کیا ترقی ہوگی، کیا پھر انٹلیکچوئل ہوگا، اور کیا لیڈر، اور کیا یہ ملک چلے گا۔ ایک بار جنجو کی اجازت دیں، اللہ حافظ۔